अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। इश्क रोमान शाह बाय ज़ोया निशा की एपिसोड नंबर 19 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रोमान शाह मुस्कुराते हुए, मैं सब जानता हूँ और तुम्हारे दिल के हालात से वाकिफ हूँ। मेरी जान, सफाई पेश करने की जरूरत नहीं है, मगर जब आप ठीक हो जाएंगी तो फिर ऐसी कोई तवक्को मुझसे मत रखिएगा। वक्ती तौर पर अपने एहसासात को मैंने बदल लिया है, मगर बाद में रोमान शाह न बदला है न बदलेगा, ये बात जहन नशीन कर ले। रोमान शाह प्यार से देखते हुए फ्रूट्स की ट्रे रख रहा था। मेरी जान, कभी कभी हमें इन चीजों पर भी तवज्जो देनी चाहिए जो हमारे करीब हो। मेरे फ्रूट्स को नजरअंदाज करते हुए, लेकिन शाह, मैं तो बस अपने बेटे से मिलने के बारे में सोच रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरा रायन जल्दी से मेरे सामने हो और मैं उसे गले लगा सकूं। रोमान शाह हंसते हुए, तुम्हें इस वक्त मुझ पर तो बच्चा देनी चाहिए। जब तक तुम्हारा बेटा नहीं आ जाता, गले लगा के प्यार करने की खुली ऑफर मौजूद है। मेरे बेटे शाह शाह को देखते हुए, आप हमेशा मुझे मेरी जान से ज्यादा अजीज हैं। शाह, आप हैं तो मीरब है। आपके बगैर मीरब का कोई वजूद नहीं। आपने जिस तरह मेरा ख्याल रखा, मेरे मेरे बेजान वजूद को कांच की तरह संभाला, मुझे कभी बेबस महसूस नहीं होने दिया। ये सब कुछ मैं हमेशा याद रखूंगी। आपके ये एहसान मैं कभी नहीं भूल सकती। शाह का तुम पर कोई एहसान नहीं है जाने शाह, मैंने तुम्हारा ख्याल करके अपनी जात पर एहसान किया है। तुम पर कोई एहसान नहीं किया और ना ही तुम्हें कुछ याद रखने की जरूरत है। शाह ने मुस्कुराते हुए नरमी से बोला, शाह की जिंदगी का सबसे बड़ा इनाम हो तो मैं तुम्हें कभी खोना नहीं चाहता। तुम्हें खो देने का एहसास कितना जानलेवा है, मेरे पास अल्फाज नहीं जिनसे मैं तुम पर जाहिर कर सकूं। रोमान शाह ने प्यार से मीरब के चेहरे को दोनों हाथों से प्याले में भरते हुए शिद्दत भरी निगाहों से देखा था। मीरब नरमी से रोमान शाह की तरफ देखते हुए, शाह, सच में जिस तरह आपने एक साल में मेरा ख्याल रखा, खुद को सिर्फ मेरे लिए वक्फ कर दिया। लम्हा हर लम्हा आपने सिर्फ मेरी फिक्र की, खुद की सेहत की फिक्र नहीं की। अपनी जात को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया। यह आपकी मोहब्बत है कि आज मैं अपने पैरों पर खड़ी हो गई हूँ। मरती हुई मीरब के अंदर आपने मोहब्बत से जान बख्शी है। रोमान शाह गहरी नजरों से मीरब को देखते हुए, मेरी जान, मुझे खुशी है कि तुम दोबारा खुद को सेहतमंद महसूस कर रही हो, लेकिन ये तुम्हारी हिम्मत है जो तुम बीमारी से लड़ते हुए यहाँ तक आई हो, और मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जिंदगी इससे भी ज्यादा कड़ा इम्तिहान क्यों ना ले, मैं कभी तुमसे दूर नहीं हो सकता। मीरब हिचकिचाते हुए, शाह, मैं आपसे आपकी अनमोल मोहब्बत का शुक्रिया कैसे अदा करूं। आपने हमेशा मेरी तकलीफ को अपने दिल पर लिया और मेरी हर जरूरत का बगैर मेरे बोले ख्याल रखा। रोमान शाह कुमारी से मुस्कुराते हुए, वो लम्हा जब तुम अपने रबों से यहाँ पर शुक्रिया लिखोगी। शाह ने अपने होठों को पॉइंट किया था। इसकी आवाज में एक शरारत थी, मगर आंखों में बेपनाह मोहब्बत का समंदर था। मेरे लब तुम्हारे लबों को अपनी जगह देने के लिए बेताब हैं, और जब वो लम्हा आएगा तुम्हें खुद एहसास होगा कि तुम्हारे लबों की हर हरकत मेरी मोहब्बत की सबसे खूबसूरत गवाही बनेगी। इसके अंदाज में तुम्हारा शुक्रिया कबूल कर लूंगा। शाह की नजरों की गर्माहट ने मीरब के दिल की धड़कनों को तेज कर दिया था। उसकी गहरी शोलों सी निगाहें इसके अंदर तक जलती हुई मोहब्बत का पैगाम पहुंचा रही हों। मीरब ने शर्माते हुए नजरें झुका ली। वेरी गुड, ये काम तुम सबसे बेहतर कर सकती हो। बड़ी आई शुक्रिया अदा करने वाली। मेरी जान, तुम्हारी बस की बात नहीं है, मैं खुद ही शुक्रिया वसूल कर लेता हूँ। शाह की बातों में शरारत थी, मगर इसकी आंखों में बेपनाह मोहब्बत का दरिया था। बहुत दिनों से शाह इसके मिठास से भरे मखमली लबों की मोहब्बत का प्यासा था। शाह ने अपनी दोनों हथेलियां मीरब के चेहरे पर रखते हुए पूरी शिद्दत से उसके चेहरे पर झुकने की कोशिश की। शाह की नजरें जज्बातों की शिद्दत से गहरी होने लगी थी। वो एक लम्हे का इंतजार के बाद इस लम्हे को जीने जा रहा था। इसके लब मीरब की नरम पंखुड़ियों पर झुके थे। वो एक लम्हे में जैसे सदियों की प्यास को वो मिटा रहा था। शाह ने पंखुड़ियों को पूरी शिद्दत से अपने सुलगते लबों की गिरफ्त में ले रखा था, जैसे इनसे नमी का हर कतरा निचोड़कर मोहब्बत में डूबकर अपनी प्यास बुझा रहा हो। शाह की सांसें मीरब की सांसों में यूं गुम हो रही थी कि जैसे दोनों के दिल एक ही धड़कन पर धड़क रहे हों। एक दूसरे के करीब होने का हर लम्हा एक नया जज्बा जाग रहा था, जैसे वक्त रुका हुआ हो और इनकी सांसों की हम आहंगी में एक ऐसा मीठा एहसास था जो दिलों को गहरी मोहब्बत की लगान में डुबो रहा था। शाह की हर सांस मीरब की सांसों में हजम हो रही थी, जैसे कानों का जिस्म जैसे दोनों का जिस्म और दिल एक दूसरे में घुल कर रह गए हों। और वो लम्हा सिर्फ इनका था,
ایک ایسا لمحہ جہاں محبت کی شدت لفظوں سے زیادہ گہری تھی۔ رومان شاہ کی سانسوں کی گرمی میرب کے نرم گرم ہونٹوں کی طرف پڑ رہی تھی، جیسے دونوں کی دنیا ایک دوسرے میں ہضم ہو رہی ہو۔ شاہ کی نگاہوں میں ایک شدت تھی، وہ اپنی محبت کو اس کے جسم کے ہر گوشے کو میں محسوس کر رہا تھا، جیسے دونوں کا رشتہ گہرے خاموش ریت میں نقش ہو رہا ہو۔ میرب کی سانسیں اس کی سانسوں میں رچ بس گئی تھی، جیسے ہر لمحہ دونوں کا وجود ایک دوسرے میں سمٹ رہا ہو۔ شاہ نے میرب کے ہونٹوں کے قریب آ کر آہستہ سے اپنی سانسیں چھوڑی اور میرب کی آنکھوں میں ایک نرم سی چمک محسوس کی۔ وہ اس لمحے کی شدت میں خود کو گم کر چکا تھا، جیسے یہ دنیا صرف ان دونوں کے درمیان آ کر ختم ہو گئی ہو۔ میرب نے نرم انداز میں شاہ کے کندھوں کو تھاما اور اس کے جذبات کا بھرپور اظہار کیا۔ دونوں اس حسین لمحے کو جیتے ہوئے دنیا سے بے خبر تھے۔ رائم اپنی ماں کے گلے لگے ہوئے آنسو بہا رہا تھا اور میرب اسے سینے سے لگا اس کے چہرے کو بے تحاشا چوم رہی تھی۔ اس کا ممتا اس کا ممتا کی مٹھاس سے بھرپور ہر بوسہ جیسے اس کی جدائی کے زخموں پر مرہم رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، جیسے وہ ایک سال کی دوری کو چند لمحوں میں پورا کر دینا چاہتی ہو۔ رائم کی نرمی سسکیاں اور میرب کا آنسو کے ساتھ بھرا ہوا محبت بھرا لمس تڑپ کو واضح کر رہا تھا، لیکن پاس ہی کھڑے رومان شاہ کے دل میں ایک عجیب سی خلش اٹھ رہی تھی۔ شاہ کی نظریں اپنی چھوٹی سی دنیا پر مرکوز تھی۔ میرب اور رائم، ان دونوں کی محبت بھرے مناظر اس کے دل کو چھو لیا گیا تھا، مگر اندر کہیں گہری چبھن محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے بھی تو ایک سال اپنے بیٹے کو اپنی باہوں میں لینے کی خواہش کو دبائے رکھا تھا۔ اپنی جانب سے شاہ نے اپنے باپ ہونے کی چاہت اور جذبے کو قربان کر دیا تھا، تاکہ میرب اس کی غیر موجودگی میں خود کو بہتر کر سکے۔ ایک بیٹا اپنی ماں کو بے بس لاچار نہ دیکھے۔ میرب رائم کے بارے میں ضرورت سے زیادہ ایموشنل تھی۔ رومان شاہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ رائم اگر اس کی نظروں کے سامنے ہوگا تو میرب پل پل تڑپے گی، اور اسے تڑپ سے بچانے کے لیے ایک سال تک وہ خود بھی تڑپتا رہا تھا۔ شاہ دونوں ہاتھ کمر پر باندھے کھڑا تھا، وہ نظریں جھکائے ہوئے کھڑا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی گہری آنکھوں میں نمی آئی اور فوراً پلٹ گئی تھی۔ میری جان، اگر تمہارے لیے یہ سب ضروری تھا تو میں نے خود کو اس جدائی کی آگ میں برابر جھلسایا ہے۔ اس کے دل میں ایک درد بھرا سوال آیا، جسے وہ کسی کے سامنے زبان پر نہیں لا سکتا تھا۔ کیا میرب کبھی سمجھے گی کہ شاہ نے بھی اسے اپنے دل کو ایک سال تک رائم کی جدائی کے عذاب میں مبتلا رکھا؟ وہ دل میں سوچ رہا تھا۔ میرب کی محبت رائم کے لیے اتنی گہری تھی کہ اس لمحے میں شاہ کی طرف دیکھنا بھی بھول گئی تھی۔ شاہ نے ایک گہری سانس لی اور دل میں خود کو تسلی دی۔ یہ سب میری اپنی خوشی کے لیے نہیں تھا، یہ سب میرب اور رائم کے لیے تھا۔ شاہ نے اپنے جذبات کو مضبوطی سے قابو میں رکھا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں درد واضح تھا۔ وہ آگے بڑھا، اپنے بیٹے کے سر پر پیار اور شفقت سے لبریز ہاتھ رکھا اور آہستہ سے کہا، میری جان، تم نے اپنی ماں کو بہت یاد کیا، مگر تمہارے بابا کا ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جب تمہاری کمی محسوس نہ کی ہو۔ شاہ کے ان دو جملوں میں محبت کی وہ خاموش خلش چھپی تھی، جو دل کی گہرائیوں میں بے چین ہو کر لفظوں میں ڈھلائی تھی۔ رائم نے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور فوراً ان کے گلے لگ گیا۔ بابا، میں نے بھی آپ کو بہت زیادہ مس کیا۔ رائم کے ایک جملے نے رومان شاہ کے دل پر برسوں کی جدائی کا بوجھ ہلکا کر دیا، اور اس نے اپنی دونوں دنیا میرب اور رائم کو گلے لگایا اور دل میں عہد کیا، اب یہ خوشیوں بھرے لمحے کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ اپنے رب سے دعا گو تھا کہ اے میرے اللہ، اب ہمیں آزمائش سے بچانا۔ آج پوری فیملی ایک جگہ اکٹھی تھی۔ میرب کے ماں باپ شاہ میر اور مرحا سب رائم کو چھوڑنے کے لیے میرب کے گھر پر آئے تھے۔ رائم کے نانا نانی صوفے پر بیٹھے خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ ان کی نظریں بیٹی اور داماد پر جمی تھی اور دل خوشی کے جذبات سے لبریز تھا۔ دیکھو ہماری میرب کتنی خوش لگ رہی ہے، رائم کی نانی نے جذبات سے بھرے لہجے میں کہا، اور اپنی آنکھوں سے بہتے آنسو پوچھ رہی تھی۔ رومان نے جو قربانیاں دیں وہ سب رنگ لے آئی تھی۔ یہ سکون برسوں کے دکھ کے بعد نصیب ہوا ہے۔ رائم کے نانا نے آستگی سے مسکراتے چہرے کے ساتھ جواب دیا۔ وہ اپنی بیٹی اور داماد کی محبت کو دل سے محسوس کر رہے تھے۔ یہ لمحہ ان کے لیے سکون اور شکر گزاری کا تھا، جس لمحے ان کی بیٹی اپنے بچے کے ساتھ بے حد خوش تھی۔ ماں باپ کے لیے اپنی اولاد کی خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا۔ میرب نے بہت طویل عرصہ اپنے بچے سے دور گزارا تھا۔ یہ لمحہ جتنا میرب اور رومان شاہ کے لیے خاص تھا، اتنا ہی میرب کے والدین کے لیے بھی خاص تھا۔ میرب کے ماں باپ بیٹے جیسے داماد کو دیکھتے ہوئے خدا کا شکر ادا کر رہے تھے کہ ان کی بیٹی کا نصیب اتنا خوبصورت ہے کہ ان کی بیٹی کے نصیب میں رومان شاہ جیسا شوہر خدا نے عطا فرمایا۔ یہ لمحہ میرب کی زندگی کے لیے کی گئی تمام دعاؤں کا حاصل تھا، اور وہ دل ہی دل میں اس خوشی کے لیے بار بار رب کا شکر ادا کر رہے تھے۔ شاہ میر ایک کونے میں کھڑا یہ خوشیوں بھرا منظر دیکھ کر اس پیارے رب کا شکر ادا کر رہا تھا جس نے یہ لمحہ نصیب کیا۔ اس کی نظریں کبھی اپنی بہن میرب پر جاتی، جو اپنے بیٹے کو گلے لگا اپنی ساری ممتا اس پر نچھاور کر رہی تھی۔
शाहमीर एक कोने में खड़ा ये खुशियों भरा मंजर देखकर इस प्यारे रब का शुक्र अदा कर रहा था जिसने ये लम्हा नसीब किया। इसकी नज़रें कभी अपनी बहन मीरा पर जाती तो अपने जो अपने बेटे को गले लगाए अपनी सारी ममता इस पर निछावर कर रही थी, और कभी रोमान शाह पर, जो एक मजबूत पहाड़ की तरह इन दोनों के लिए हमेशा खड़ा रहा था। रोमान शाह ने कभी किसी मुश्किल में भी इसकी बहन को तनहा नहीं छोड़ा था। शाहमीर के दिल में खुशी के साथ साथ एक अजीब सी तमानियत भी थी। बहुत ही खुशगवार और सुकून भरा लम्हा था शाहमीर के लिए। पिछले एक साल में इसकी जान से प्यारी बहन बेरहम बीमारी के जद में आकर टूट कर रह गई थी। आज दोबारा जिंदगी के रौनकों से इसे वापस जुड़ते हुए देख के शाहमीर की आंखें नम होने लगी थी। एक तवील अरसे बाद राइम को अपनी माँ की बाहों में देखकर इसके दिल में सुकून उतर आया था। रोमान शाह, तुमने सच में साबित कर दिया कि मोहब्बत सिर्फ लफ्ज़ नहीं बल्कि कुर्बानी के खुलूस और सब्र का दूसरा नाम है। शाहमीर ने दिल ही दिल में सोचा और बड़े गौर से रोमान शाह के चेहरे पर नज़र मरकूज किए हुए था। रोमान शाह के चेहरे पर आते जाते तासरात के दिल का हालात बयां कर रहे थे। इसकी आंखों में अपने बेटे और बीवी के लिए बेपनाह मोहब्बत झलक रही थी। शाहमीर की नज़रें अपने बहन की खुशी से रोते मगर मुस्कुराते हुए चेहरे पर जम गई थी। इसने बेख्तियार ही दिल में दुआ की थी, या अल्लाह मेरी बहन के नसीब में यही सुकून हमेशा रखना, यह हंसी कभी न छिने देना। शामिर ने दिल में आमीन कहते हुए आहिस्ता से कदम आगे बढ़ाए और रुमान शाह के पास आकर उसके कंधे पर हाथ रख दिया था। रुमान, तुमने जो कुछ मेरी बहन के लिए किया है वो एक भाई होने के नाते मेरे लिए बहुत खास है। मैं पूरी जिंदगी भी इसे कभी फरामोश नहीं कर सकूंगा। तुमने मेरी बहन को जो खुशी दी है, जिस तरह की हिफाजत की है, इस दुख की घड़ी में चट्टान बनकर इसके साथ खड़ा रहे हो, तुम्हारी ये तुम्हारे सिवा कोई नहीं कर सकता। शाहमीर ने धीमी आवाज में कहा, मगर इसकी आवाज में खलूस और मोहब्बत वाजे थी। अरमान शाह की संजीदा मुस्कुराहट जैसे दिल की गहराइयों से निकली तो शाहमीर की बातों ने इसके मजबूत दिल को छू लिया। मुस्कुराते हुए शाह मुस्कुराते हुए अगले इसे गले लगा चुका था। शाहमीर, तुम्हारी बहन मेरी जिंदगी है। जो किया वो अपना फर्ज समझकर किया। रोमान शाह ने नरमी से जवाब दिया, जानता हूँ, बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुमसे ज्यादा प्यार मीरब को दुनिया में कोई नहीं कर सकता। इस बात को एक भाई होने के नाते मैं खुद तस्लीम करता हूँ। रमान शाह मुस्कुरा दिया था। ये लम्हा इन दोनों के रिश्ते को मजीद मजबूत कर गया था। शाहमीर की आंखें अब भी खुशी से नम थी। दोनों इस खुशगवार लम्हे के लिए खुदा से शुक्रगुजार थे। मेरा कमरे के कोने से एक ये मंजर देख रही थी। इसकी आंखों में खुशी के आंसू थे जिन्हें वो बार बार पलकों से रोकने की कोशिश कर रही थी। अपनी भाभी मीरब को खुश और सेहतमंद देखकर वो बहुत इमोशनल होकर रो रही थी। अपने प्यारे मासूम से भतीजे रायम को वापस अपने वालिदैन के साथ देखकर इसका दिल शुक्रगुजारी से भर गया था। मेरा अपनी खुशी पर काबू न पा सकी और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए आगे बढ़कर रोमान शाह के करीब आ गई। इसके बगैर कुछ कहे अपने भाई को मजबूती से गले लगा लिया, जैसे सारी मोहब्बत, शुक्रगुजारी और अपने जज्बात को इसी एक लम्हे में समेट देना चाहती हो। मेरा हमेशा से बहुत नरम दिल और इमोशनल थी, मगर इस एक साल में इसने खुद को बहुत मजबूत बनाकर रखा था। इसने बहुत समझदारी से हर फर्द को संभाल लिया था, क्योंकि मीरब सबके लिए बहुत खास थी। भाई, इसकी आवाज़ लरस रही थी, आपने एक सवाल में साबित कर दिया कि मोहब्बत सिर्फ कुर्बानियाँ नहीं, मुआवजे भी होते हैं। आपने मीरब भाभी को अपनी मोहब्बत और केयर से ठीक कर लिया। खुशियों भरी जिंदगी इनकी मुंतजर थी। आप कामयाब रहे, आप इस दुनिया में वापस ले आए हैं। राइम अब दोनों के पास आ गया है। मैं बहुत खुश हूँ आप सबके लिए हमारी दुनिया मुकम्मल करने का। शुक्रिया। मेरा ये सब कुछ मीरा और राइम के लिए था, लेकिन तुम्हें भी कभी नज़रअंदाज नहीं किया। तुम हमेशा मेरी सबसे बड़ी ताकत रही हो। इस मुश्किल वक्त में जो सब्र और तहामुल तुमने दिखाया है, सब्र की मैं तुमसे कभी तवक्को नहीं की थी। मेरी छोटी सी मिरा कब इतनी समझदार हो गई, मुझे तो पता ही नहीं चला था। रोमान शाह ने अपनी बहन को तसल्ली देते हुए प्यार से गले लगा रखा था। अपनी बहन के सर पर हाथ रखते हुए खड़ा था। मिरा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ आंखों में आते हुए खुशी भरे आंसू साफ कर दिए और कहा, भाई, आपको देखकर मुझे फख्र होता है। आपने जो कुछ किया वो सिर्फ एक शौहर या एक बाप नहीं कर सकता। आपने हर रास्ते को अपनी जगह रखते हुए पूरा हक अदा कर दिया था, और आज आपने हमारी फैमिली को फिर से जोड़ दिया है। मिरहा ने राइम को गोद में उठा लिया था। राइम, देखो, तुम्हारे बाबा हमारे सुपरमैन सुपर हीरो हैं। इन्होंने तुम्हारे लिए ये सब कुछ ठीक कर दिया है। इस लम्हे मिरहा के चेहरे पर खुशी, फकर और मोहब्बत के मिले जुले जज्बात थे। वो रोमान शाह के करीब सोफे पर बैठ गई। सब एक दूसरे को हंसता खेलता देखकर दिल में दुआएं कर रहे थे। ये खुशियों भरा लम्हा हमेशा कायम रहे। गम के बादल छट चुके थे और जिंदगी में खुशियों की किरणें एक नई रोशनी के साथ वापस लौट आई थी।
ہر اندھیری رات کے بعد جو سویرا لازمی ہوتا ہے، آج ان کی زندگی میں وہ خوشگوار سویرا شروع ہو چکا تھا جس کا انتظار سب نے بہت بےتابی سے کیا تھا۔ غم کی لہر دھند اب پس منظر میں مدھم پڑ چکی تھی اور اس کی جگہ پرسکون خوشی اور امید کی ایک نئی فضا چھا گئی تھی۔ یہ لمحہ ان کے لیے نئی شروعات کی مانند تھا، جیسے ہر دکھ اور تکلیف کا اختتام ہو چکا ہو اور اب صرف خوشی کی نئی داستان کا آغاز ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر ہما بچوں کو ان کے کمرے میں سلا کر ہال میں آئی تھی۔ تھکاوٹ کے باوجود اس کے پر پرسکون چہرے پر سکون تھا اور خاص اور وہ اپنا خاص پروگرام دیکھنے کی نیت سے ٹی وی کی طرف بڑھ گئی تھی، مگر شاہزیب جو پہلے ہی ٹی وی لاؤنج میں بیٹھا ہوا تھا اس کا انتظار کر رہا تھا، اس کی نظریں فوراً اس پر جا کر رک گئی تھی۔ شاہزیب اسے دیکھ کر مسکرایا، اتنی دیر کیوں لگائی؟ کیا کروں، بچوں کو سلانے میں وقت لگ جاتا ہے اور پھر آپ کو انتظار بھی تو کروانا تھا۔ ہما نے آہستہ سے مسکراتے ہوئے شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ شاہزیب گہری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے سنجیدہ سا مسکرایا۔ اپنے شوہر کو انتظار کی سولی پر لٹکانا اچھی بات نہیں ہے مسز ہما شاہزیب، آپ کو معلوم ہے کہ مجھے یہ وقت آپ کے ساتھ گزارنا بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کا ساتھ مجھے خوشی دیتا ہے اور آپ مجھے اس خوشی سے زیادہ تر محروم رکھتی ہے۔ آپ کو بروز قیامت شوہر کو ٹائم نہ دینے کا حساب دینا پڑے گا۔ ٹی وی آن کرتے ہوئے شاہزیب کے قریب دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہ اس کی باتیں سن رہی تھی، جو بہت معصوم شکل بنائے بیٹھا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ ہمیشہ ہی خوش مزاج رہتے ہیں، اتنی معصوم شکل مت بنائے، حقیقت میں آپ کا ساتھ میری تھکن کو دگنا کر دیتا ہے، اس لیے میں تھوڑی سی دوری بنا کر رکھتی ہوں۔ ہما کے لہجے میں ڈاکٹر شاہزیب کے لیے بہت محبت صاف جھلک رہی تھی، وہ ڈاکٹر شاہزیب کو تنگ کر رہی تھی اور کسی حد تک سچ ہی تو بول رہی تھی۔ ڈاکٹر شاہزیب کی محبت بھری شدتوں سے گھبرا کر وہ نظریں چراتی ہوئی نظر آئی تھی۔ اچھا جی، میری غربت آپ کو تھکا دیتی ہے، آپ یہ کہنا چاہتی ہیں؟ شاہزیب ہما کے ہاتھ کو نرم انداز میں تھامے ہوئے اسے اپنے قریب کھینچتے بولا تھا، مگر میرے لیے تو آپ کے ساتھ ہونا، آپ کا قریب ہونا، ہر دکھ ہر تھکاوٹ سب کچھ مٹ جاتا ہے۔ مجھے تو تھکاوٹ دور کرنے کے لیے آپ کا بس ساتھ کافی ہے۔ میرے لیے آپ کا ساتھ سب کچھ ہے۔ آپ جانتے ہیں شاہزیب، جب تک آپ میرے قریب ہوتے ہیں میں خود کو خوش نصیب محسوس کرتی ہوں۔ مجھے آپ کی پاکیزہ قربت میں اپنے شوہر کا تحفظ بہت سکون دیتا ہے۔ مجھے آپ کے سوا کچھ نہیں چاہیے، مگر جب آپ بے رحم بننے پر آتے ہیں تو پھر میرا بھی شکوہ کرنے کو دل چاہتا ہے۔ میری پیاری پٹھانی، آپ کے ساتھ کبھی بے رحم رویہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ کیا کروں، آپ کی محبت میں کبھی کبھی بے رحم سختیاں میرے بس میں نہیں ہوتی۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس لمحے میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ وہ قربت کے لمحے کبھی ختم نہ ہوں۔ شاہزیب ہما کے ہاتھ پر اپنی انگلیاں پھیلاتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر اپنے ہاتھوں کی حرارت محسوس کروا رہا تھا۔ ہما مسکراتے ہوئے اس کی طرف جھک گئی۔ شوہر کی محبت بھی کیا چیز ہوتی ہے، بیوی شوہر کے چند میٹھے بول سن کر دن بھر کی تھکن کو بھول جاتی ہے، ہر شکوہ ہر شکایت بھول جاتی ہے۔ آئی لو یو شاہزیب، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ ہمیشہ ایسے ہی میرے ساتھ رہیں۔ شاہزیب نرمی سے اس کا چہرہ پکڑتے ہوئے محبت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ لو یو ٹو مائی بیوٹیفل وائف، آپ کے ساتھ ہر لمحہ خاص ہے ہما، یہی وہ چیز ہے جو میری زندگی میں سکون لاتی ہے۔ بس میری شدتوں سے گھبرایا مت کرے، میری شدتوں میں میری محبتوں کا تناسب شامل ہوتا ہے۔ ہما نے خاموشی سے نظریں جھکائے اور اپنا سر شاہزیب کے سینے پر رکھ دیا۔ دونوں ایک دوسرے کی موجودگی میں گم ہونے لگے، جیسے وقت بھی تھمنے لگا تھا۔ ہما نے گہرا سانس لیتے ہوئے شاہزیب کی کمر پر دونوں ہاتھ باندھتے ہوئے اسے کس کیا تھا۔ اس کی آواز میں سکون تھا، دونوں ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تھے اور کمرے میں سکون کی لہر چل گئی تھی، جیسے ان کے دل ایک دوسرے میں سمٹ چکے ہوں۔ دونوں قربت کے حسین لمحے میں کھوئے ہوئے تھے۔ شاہزیب نے اپنے مضبوط بازوؤں میں اسے اٹھا کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے روم کے اندر لے آیا تھا۔ کمرے کا دروازہ پاؤں کی مدد سے دھکیل کر بند ہو چکا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اس قدر جڑ چکے تھے کہ محبت کے گہرے سمندر میں ڈوبنے لگے تھے۔ ہما نے رائل بلو رنگ کی خوبصورت نائٹی زیب تن کی ہوئی تھی، جس کے باریک اسٹرپ اس کے سراپے کو مزید دلکش بنا رہے تھے۔ شاہزیب کی انگلیاں آہستگی سے ان اسٹرپس کو چھوتے ہوئے رک گئی تھی، جیسے وہ اس لمحے کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کے لمس میں محبت کی شدت اور احترام کی جھلک نمایاں تھی، جو ہما کے دل کو دھیرے سے بے قابو کرنے لگی۔ کمرے کا ماحول جیسے ان دونوں کی قربت سے مہک اٹھا تھا اور لمحے کی ہر گہرائی ایک خاص احساس کو جنم دے رہی تھی۔ شاہزیب آہستگی سے اس کے نرم و نازک ہونٹوں کی جانب جھکا، جیسے ان کی نرماہٹ اور لطائف کو محسوس کرنے کی خواہش نے اسے بے اختیار کر دیا ہو۔ وہ اس کی پنکھڑیوں پر جھکتا گیا، پوری شدت سے قید کیے ہر لمس میں اپنی محبت اور جذبات کی گہرائی کا اظہار کرتا ہوا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ اس کی شدت کی انتہا یہ تھی کہ اس کا دل چاہتا تھا کہ یہ لمحہ ہمیشہ کے لیے ٹھہر جائے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی محبت کی بارش میں اسے پوری طرح بھگو رہا تھا، ہر لمس اور حرکت میں محبت کی شدت اور خلوص سمٹا تھا، جیسے وہ اپنی ہر دھڑکن ہر جذبے کو اس کے وجود میں سمونے کی کوشش کر رہا ہو۔ ڈاکٹر ہما کی دبی دبی سسکیاں روم کی فضاؤں کو مہکا رہی تھیں، دھڑکنیں دھڑکنوں میں الجھتے ہوئے ایک ہو رہی تھیں اور ہر لمحہ محبت کے رشتے کو مزید گہرا کر رہا تھا۔
शाहज़ेब के मजबूत बाजों का हिसार हुमा को पलकों पर लरसते जज्बात के कतरे इनके बेपनाह कुर्बत की गवाही दे रहे थे। फिजाओं में ऐसे सरगोशियां कर रही थी कि जैसे हर सांस हर धड़कन इन दोनों के नाम लिख रही हो। वो एक दूसरे के वजूद में सिमटते जा रहे थे, जैसे दुनिया का हर गम हर फासला इनके दरमियान खत्म हो चुका हो और सिर्फ इनकी मोहब्बत का लाजवाल लम्हा बाकी रह गया हो। रोमान शाह ने अपनी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत ख्वाब का आगाज़ करने की ठानी थी, जो 1 साल पहले अधूरा रह गया था वर्ल्ड टूर के ज़रिए। और वो मीरब अपनी मोहब्बत को दुनिया के हर खूबसूरत मकाम पर सांस देने का मौका देना चाहती है। मगर किस्मत को शायद इनका खुश होना गवारा न था। इसी दिन मीरब सीढ़ियों से गिरकर एक बदतरीन हादसे का शिकार हो गई। वो हादसा न सिर्फ मीरब के जिस्म बल्कि इन दोनों के ख्वाबों को भी जख्मी कर गया था। मोहब्बत का वो यादगार सफ़र जो खुशियों से लबरेज था, एक ऐसी तल्ख हकीकत में बदल गया जिसने इनके दिलों पर दर्द की एक गहरी मेहर लगा दी थी। शाह आज भी इस लम्हे को याद करके खुद को बेबस महसूस करता था और आज मीरब के गुजरे हुए वक्त में बेबसी याद करते हुए इनके दिल को चीर कर रख देती थी। मगर अब सब कुछ ठीक हो चुका था, जिसका शुक्र वह हर रोज़ अदा करता था। रोमान शाह अपने दिल की अधूरी ख्वाहिश को पूरा करने की ठान चुका था। मीरब और रायन को अपनी छोटी सी दुनिया को वो तमाम खुशियाँ देना जिनके वो मुस्तहक था। मीरब की मुस्कुराहट और रायन की मासूम हंसी के लिए दुनिया का कीमती सरमाया थी। एक तवील अरसे बाद जब मुश्किलात के बादल छट चुके थे, वो ज़िंदगी के रंग दोबारा भरपूर तरीके से जगमगाने लगे थे। रोमान शाह ने अपने ख्वाब को हकीकत का रूप देने का फैसला किया। ये ख्वाब एक ऐसा वर्ल्ड टूर था जो सिर्फ तफरीह के लिए नहीं, बल्कि इसका आगाज़ रूहानियत के सबसे बुलंद मकाम से होने वाला था। ये सफ़र ज़मीन से शुरू होना था, जहाँ दुआओं की कबूलियत की मेराज नसीब होती है। काबा शरीफ के पाक सरजमीन। रोमान शाह ने हमेशा चाहा था कि अपनी ज़िंदगी के सबसे कीमती लम्हात को इस जगह के तकद्दुस से मुनव्वर करे, और अब वो वक्त आ चुका था। राइम के नन्हे कदम और वीरम की चमकती हुई आंखों के साथ इस सरजमीन पर जाने का रोमान शाह के दिल में सुकून और शुक्रगुजारी का एक अजीब सा एहसास था। शाह इस वक्त मीरब और राइम को इस वर्ल्ड टूर के बारे में बता रहा था। मीरब, यह सिर्फ एक वर्ल्ड टूर नहीं होगा, ये हमारी मोहब्बत का शुक्राना होगा। हम अपनी दुआओं को वहाँ लेकर जाएंगे जहाँ दुनिया का हर सुकून की तलब में झुकता है। रोमान शाह ने मीरब और रायन को मोहब्बत से अपने दोनों बाजू फैलाए कंधों पर लटा रखा था। वो खुद तकिए पर लेटा हुआ था और रायन और मीरब के दोनों बाजुओं पर लेटे हुए पुरसकून होकर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास महसूस करते हुए रोमान शाह की बातें सुन रहे थे। इसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो किसी बड़े ख्वाब को पूरा कर होने में आती है। रायन जो अभी इतना बड़ा नहीं था इनकी बातों को पूरी तरह समझ सके, मगर इसे अपने बाबा की बातें बहुत अच्छी लग रही थी। बाप की शफ़क़त दुनिया का अनमोल सरमाया है। बाप की मोहब्बत बहुत महफूज है। बाप की कदर वो जानते हैं जो जिनके पास ये तोहफ़ा ना हो। राइम अपने बाबा की सख्त बियर्ड पर हाथ रखते हुए अपने बाबा की बातें सुन रहा था। मीरब, जिसकी ज़िंदगी अब जाकर अल्लाह के कर्म से मोहब्बत और सुकून का इस्तारा बन चुकी थी, इस लम्हे को वो दिल से महसूस कर रही थी। शाह, मैं बहुत खुश हूँ कि हम इस पाक सरजमीन पर जाएंगे जहाँ मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते थे, फिरते थे। मैं हमेशा से आपके साथ वहाँ जाना चाहती थी। मीरब बहुत खुश थी कि वो उम्रे के लिए पहले सऊदी अरेबिया जाएगी और इसके बाद इनका वर्ल्ड टूर शुरू होगा। वो अपने शाह के साथ बहुत सा वक्त गुजारना चाहती थी। वो अपने गुजरे हुए वक्त को इन लम्हों में जीना चाहती थी। वो बहुत पुरजोश थी जाने के लिए। शाह, बताएं फिर हम और कहाँ कहाँ जाएंगे? जी बाबा, सब बताएं, हम कहाँ कहाँ जाएंगे? रायम ने अपनी माँ की हाँ में हाँ मिलाई और रोमान शाह इसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई थी मीरब और रायम की एक्साइटमेंट देखकर। सफ़र का आगाज़ काबा शरीफ से होगा, मगर ये सिर्फ शुरुआत होगी। इसके बाद दुनिया के खूबसूरत मकामात पर आप सैर के लिए जाएंगे। मैंने तो अपनी तरफ से ये फ़हरिस्त बनाई है, आप लोग देख लें। अगर कुछ और ऐड करवाना चाहते हो तो बता दो। माँ बेटा मिलकर मेरी फ़हरिस्त में शामिल है। मदीना मुनव्वरा की पुरसकून फ़िज़ाएँ, तुर्की की तारीख़ी वर्ल्ड शहर, मालदीव के शफ़ाफ़ साहिल, पेरिस के ख्वाबनाक रास्ते और स्विट्ज़रलैंड के बर्फीले पहाड़, ये सब हमारे वर्ल्ड टूर का हिस्सा होंगे। वाह बाबा, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है। रायम ने खुशी से अपने बाबा के दोनों गालों को चूमते हुए खुशी का इजहार किया। जाने शाह, आप खुश नहीं हैं सफ़र से? रोमान शाह ने तजस्सुस से पूछा। शाह, मैं बहुत खुश हूँ। आपको ऐसा क्यों लगा कि मैं खुश नहीं हूँ? क्योंकि आपने रायम की तरह अपनी खुशी का इजहार नहीं किया। रोमान शाह का इशारा रायम के बोसे की जानिब था। शाह, शर्म करें, किस बात पर शर्म करूं? हमारा बेटा पास है। अच्छा, अगर ये गलत है तो हम राइम से ही पूछ लेते हैं। राइम बेटा, अगर आपकी मामा आपकी तरह खुश होकर मुझे किस करेंगी तो क्या ये गलत बात है? जी बिल्कुल गलत बात है। मामा आपको किस नहीं कर सकते। राइम ने छोटी सी नाक सिकोड़ते हुए बेड पर खड़ा होकर दोनों हाथ कमर पर रखकर तान लिए थे। उल्लूदा पट्टा, मैनू तेरे तो यही उम्मीद सी। प्लीज़ मेरे बेटे को गाली मत निकालिए।
میرب نے فوراً اپنے بیٹے کی سائڈ لی۔ اچھا ویسے تمہیں پنجابی کی سمجھ نہیں آتی مگر اب اپنے بیٹے کے بارے میں تمہیں یہ سمجھ آ گیا کہ میں اسے گالی دے رہا ہوں؟ جی بس سمجھ آ گیا، آپ میرے بیٹے کو گالی نہیں دے سکتے، بیڈ مینرز۔ فار کائنڈ یور انفارمیشن کہ الو دا پٹھا کوئی گالی نہیں ہے، ایک باپ اپنے بیٹے کو بول سکتا ہے۔ میں نے خود کو الو اور اس کو اپنا بچہ بولا ہے تو گالی مجھے گئی ہے، تمہارے بیٹے کو نہیں۔ بڑی آئی اپنے بیٹے کی سائڈ لینے والی۔ پھر ٹھیک ہے، اب آپ ہم سے جھگڑا مت کریں اور ہمیں بتائیں ہم اور کہاں کہاں جائیں گے۔ ماں بیٹے کی حرکتیں تو ایسی ہی تھی کہ تم دونوں کو یہیں پر رکھا جائے۔ شاہ پلیز بتائیں نا، کیا کروں بتا کر، وہاں جا کر بھی تمہارے بیٹے نے میری رومانٹک موڈ کی ایسے کی تیسی مار دینی ہے۔ ہاں تو آپ میری ماما سے رومانٹک ہونے کی کوشش بھی مت کیجیے گا ورنہ میں اپنی ماما کو لے کر وہاں سے ایک الگ روم بک کروا لوں گا۔ ماشاء اللہ اب خوش، ایک کبوتر میری بیوی کو لے کر الگ روم میں رہے گا۔ رائم کی دھمکی پر رومان شاہ کو ہنسی آ رہی تھی جس کو اس نے بمشکل روک رکھا تھا۔ شاہ پلیز بتائیں، میرب کو جاننے کے بارے میں بہت تجسس ہو رہا تھا۔ ہم صرف مقامات ہی نہیں دیکھیں گے بلکہ ہم زندگی کے ہر اس لمحے کو جئیں گے جو ہمیں ایک دوسرے کے قریب لائے۔ ہم ہر اس لمحے کو جئیں گے سب مل کر جو ہمارے ہاتھوں سے چھوٹ گئے ہیں۔ میں سفر کو اتنا یادگار بنانا چاہتا ہوں کہ جسے ہم کبھی بھول نہ سکیں۔ یہ سفر ہماری محبت کا، ہمارے خوابوں کا اور ہماری دعاؤں کا سفر ہوگا۔ رومان شاہ کے الفاظ میرب کے دل میں گہرے اترتے گئے۔ رائم کو بھی اپنے بابا کی باتیں بہت اچھی لگ رہی تھیں۔ وہ بہت غور سے اپنے بابا کی باتیں سن رہا تھا۔ سب تیاریاں مکمل ہو چکی تھی، پاسپورٹ، ٹکٹس اور رائم کے کھلونے، سب کچھ ترتیب سے سیٹ ہو کر پیکنگ وغیرہ ہو چکی ہے۔ شاہ آپ نے سب کچھ خود ہی کروا لیا؟ جی ہاں، سب کچھ خود کروا لیا کیونکہ تمہیں ابھی محنت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسٹریس نہیں لینا ہے، میں سب کچھ خود ہینڈل کر سکتا ہوں۔ رومان شاہ نے دو ٹوک کام کرنے سے روک دیا تھا۔ میرب کے لیے یہ سب کسی خواب سے کم نہیں تھا، زندگی کے کٹھنائیوں کے بعد یہ خوشیوں کا تحفہ تھا۔ اس کے شاہ نے اسے دل سے دیا تھا۔ یہ ورلڈ ٹور نہ صرف خوبصورت مقامات کی سیر کا وعدہ تھا بلکہ ایک نئی زندگی کا آغاز تھا جو محبت، ایمان اور خوشیوں سے بھرپور ہونے والا تھا۔ اچھا تم نے ذکیہ سے کہا کہ ہمیں کچھ ایسا انتظام کر کے دے کہ وہاں پر کوئی ہر وقت آپ لوگوں کا ساتھ رہے۔ رومان شاہ نے کچھ سوچتے ہوئے میرب سے کہا، جی میں نے کہہ دیا تھا مگر ذکیہ بیچاری تو خود کنفیوز ہے۔ کیوں ذکیہ، کس لیے کنفیوز ہے؟ شاہ حیرت سے پوچھا۔ کیونکہ آپ کسی مرد کو ہمارے قریب رہنے دینا نہیں چاہتے، عورتوں سے، لڑکیوں سے آپ خود دور رہتے ہیں، تو ذکیہ بیچاری کنفیوز ہونا بری بات نہیں ہے۔ میرب کھیکھی کر کے ہنستی ہوئی بول رہی تھی۔ بہت ہنسی آ رہی ہے تمہیں؟ بات ہی ہنسی والی ہے تو میں کیا کروں، ہاں تو میں ہوں نا، تو میں ہوں ہی ایسا، میں نہیں چاہتا کہ تمہارے نزدیک ہر وقت کوئی مرد رہے، میں نہیں برداشت کر سکتا، بات ختم۔ تو ٹھیک ہے پھر کسی لڑکی کا انتظام کر لیتے ہیں، کوئی عورت ہمارے ساتھ ہر وقت رہے گی۔ جی نہیں، ہر وقت کوئی عورت ہمارے آس پاس رہے گی تو میں ڈسٹرب رہوں گا، مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ شاہ کا تو اللہ ہی حافظ ہے، میرب نے شرارتی انداز سے کہتے ہوئے کہا۔ اس بیچ میں رومان شاہ کی ایک ضروری کال آ گئی تھی تو بات بیچ میں ہی کٹ گئی۔ شاہ پلیز ہم اس راستے چلتے ہیں، مجھے یہ بالکل ٹھیک لگ رہا ہے۔ رومان شاہ اور میرب کے درمیان یہ بات چیت جاری تھی جب علیزے کو ان کے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ بھائی آپ کے لیے بالکل ٹھیک فیصلہ ہوگا اور آپ اپنے ساتھ علیزے کو لے جائیں، اسے آپ سے کوئی پرابلم نہیں ہوگی، ذکیہ نے بڑی سنجیدگی سے کہا مگر اس کی آواز میں چھپی ہوئی ہنسی چھپانا مشکل ہو رہا تھا۔ دوسری جانب میرب کی ہنسی بھی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ دانت مت نکالو، خاموشی سے تیاری کرو، رومان شاہ نے چڑھتے ہوئے میرب سے کہا، لیکن اس کے بعد علیزے نے فوراً اپنا ہاتھ اٹھایا اور سر جھکاتے ہوئے ایک دھیما سا ہاں کیا۔ آپ کو پرابلم کہاں ہوگی؟ میں تو بس آپ کے قریب رہ کر آپ کا خیال رکھنے کے لیے ہوں، علیزے نے ایسی ہی آواز میں کہا کہ جیسے کوئی بہت ہی عظیم مشن پر جا رہا ہو۔ نہیں نہیں، تم میرا خیال مت رکھنا، میں تو تمہاری اس جان لیوا خوشبو سے ہی مر جاؤں گا، میرے اعصاب کمزور ہیں۔ میرب کی ہنسی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی، وہ تو ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ شاہ اب تو آپ کی پریشانی کا سبب علیزے نہیں ہے بلکہ آپ خود ہیں۔ آپ یہ سب سوچیں، ہمیں کسی اجنبی کے ساتھ سفر پر جانا ہے تو دوسری طرف خوشبو کے ساتھ بتائیں کہ آپ کا کیا فیصلہ ہوگا۔ میرے ساتھ کوئی بھی جا سکتا ہے مگر یہ خوشبو، یہ تو عجیب ہے۔ رومان شاہ نے ناک سکیڑتے ہوئے کہا، یہ خوشبو تو پورے ہوٹل میں پھیل جائے گی۔ شاہ آپ کو تو ہمیشہ ایک کچھ ایڈونچر چاہیے ہوتا ہے، اس لیے علیزے بالکل پرفیکٹ رہے گی آپ کے لیے، میرب نے ہنستے ہوئے کہا۔ شاہ نے گھور کر دیکھا، بتائیں نا شاہ، کیا خیال ہے، ہمیں چمچماتی گاڑی میں علیزے ساتھ ٹور پر جانا چاہیے؟ رومان شاہ نے ایک نظر علیزے کی جانب ڈالی، مجھے تو نہیں لگتا کہ آج تمہاری ہنسی ختم ہونے والی ہے۔ ٹھیک ہے، میرے خیال سے ہمارے لیے یہ تیسری مخلوق بالکل ٹھیک رہے گی، بس مہربانی فرما کر خوشبو کی ڈوز تھوڑی کم رکھنا، میرے سر میں ابھی سے درد شروع ہو گیا ہے۔ کیا
मेरी खुशबू से आपके सर में दर्द हो रहा है? मेरी खुशबू से तो लाखों दीवाने हैं। अलीज़ा ने चेहरे के ज़ावियों को बहुत दिलचस्प बनाते हुए कहा, तुम्हारी खुशबू और तुम्हारे अंदाज़ हमें भी दीवाना और पागल कर देगा। रुमान शाह और अलीज़ा की बातें सुनकर ज़किया और मीरब की हँसी नहीं रुक रही थी। रुमान शाह ने बेजारी से नाक पर हाथ रखा हुआ था और खुशबू सच में बहुत जानलेवा थी। मेरे साथ-साथ वक़्त गुज़ारने के लिए तुम्हें इस खुशबू को यहीं छोड़कर जाना पड़ेगा, समझे तुम? शाह, आप जैसे कहेंगे मैं वैसा करूँगा। अलीज़ा ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर आप मेरी खुशबू से परेशान हैं तो मैं इस बारे में सोच सकता हूँ। वैसे मेरी खुशबू से लोग किसी और ही दुनिया में पहुँच जाते हैं। अलीज़ा हाथों को फैलाकर बहुत ही अलग अंदाज से बोल रहा था। अगर तुम कुछ देर और यहाँ खड़े रहे तो मैं तुम्हें किसी और दुनिया में भेज दूँगा। बेहतर है कि यहाँ से जाओ और अपनी तैयारी करो। ओहो! शाह, आप तो बहुत ही गुस्से वाले हैं। मुझसे आज तक कैसे किसी ने कभी बात नहीं की। डिस्गस्टिंग! तुम मुझे शाह कहकर मत बुलाना। रोमान शाह को अच्छा नहीं लगा था अलीज़े का शाह कहना। शाह तो इसे सिर्फ़ अपनी जाने-शाह के मुँह से ही अच्छा लगता था। मैं तो शाह ही कहूँगा क्योंकि मुझे आप पर ये नाम सूट करता हुआ अच्छा लग रहा है। और मैं जा रहा हूँ तैयारी करने के लिए। बेफ़िक्र होकर सो जाएँ, कल से आपकी हिफ़ाज़त की सारी ज़िम्मेदारी मेरी होगी। अलीज़ा ने हँसते हुए मगर एक ख़ास अंदाज़ से कहा, जैसे वो किसी ख़ास मिशन पर हो और इसकी आवाज़ में नरमियत थी, मगर साथ ही एक धीरे से खुद एतमादी भी झलक रही थी। इसके अंदाज़ में ऐसा कुछ था जो ना मर्द था और ना ही औरत। वो तीसरी मखलूक थी, जिसका हर लफ्ज़, हर हरकत इस बात की गवाही दे रहा था कि वो एक अलग ही दुनिया से ताल्लुक़ रखता है। यकीन करें शाह, आपकी हिफाजत के बारे में मैं बहुत संजीदा हूँ। मैंने अपनी मुस्कुराहट इसने अपनी मुस्कुराहट के साथ मज़ीद कहा, आप बेफ़िक्र होकर सो सकते हैं। मैं हर पल आपके साथ हूँगा जैसे मैं हमेशा रहा हूँ। इस तरह के अलीज़े का अंदाज़ वाज़ेह हो गया कि वो ना सिर्फ़ किसी हद तक खुद एतमादी से भरा हुआ है, बल्कि इसकी शख्सियत में वो नरमी भी है, जो एक ट्रांस जेनर ट्रांसजेंडर शख्स की शनाख्त को साफ ज़ाहिर करती है। है अल्लाह, मेरी हिफाजत फरमाना, मुझे हिम्मत देना, मैं इसको बर्दाश्त कर सकूं। रुमान शाह गहरी सांस लेते हुए ऊंची आवाज़ में बोला, अलीज़े और ज़किया वहाँ से जा चुके थे। मीरब अब भी हंसे जा रही थी। तुम्हारे बहुत दांत निकल रहे हैं, जाने चाहे एक बार वर्ल्ड टूर शुरू होने दो। काबा खाना की सरजमीन से बाहर निकलते ही हिसाब ले लूँगा। याद रखना, बहुत तंग किया है तुमने, अब मेरी बारी है। आप मुझे डरा रहे हैं? मीर अपने मासूम से शक्ल बनाते हुए पूछा था। जी, आपको डराना भी चाहिए जाने शाह, बहुत लंबा चौड़ा हिसाब किताब जो आपको चुकाना है। शाह ने मुस्कुराते हुए बोलकर होंठों को निचले किनारे को दांतों तले दबाते हुए खुमारी से देखा था। रोमान शाह और मीरब सऊदी अरब के एयरपोर्ट पर लैंड हो चुके थे। एयरपोर्ट में हर तरफ काफ़ी हलचल थी। रोमान शाह, मीरब और इनका प्यारा सा बेटा रायन सऊदी अरब उम्रा करने की नीयत से आए थे। रोमान शाह अलीज़े को उनकी मदद के लिए साथ लाया था ताकि वो मीरब और रायन का ख्याल रखे। अलीज़े के एक जिम्मेदार और समझदार इंसान है जो ना सिर्फ इनका काम संभाल सकता था बल्कि मीरा को भी किसी मुश्किल से बचा सकता था। इस पर रोमान शाह का कोई शक नहीं था, लेकिन जैसे ही वो घर से बाहर निकले, रोमान शाह का जहन एक ही बात पर मरकूज था। मीरब के इर्द गिर्द कोई भी नहीं आ सकता। वो रोमान शाह था, इसे कहा मंजूर था कि इसकी जानशाह के ज़रा सा भी करीब कोई हो। वक्त के साथ साथ रोमान शाह ने खुद को बहुत बदला था, मगर बहुत बदलने के बावजूद भी रोमान शाह अपने अंदर से इस चीज़ को ख़त्म नहीं कर सकता था। वो जितने कल मीरब के लिए पोजेसिव था, आज भी बल्कि इससे भी कहीं ज़्यादा हो चुका था। एयरपोर्ट के दरवाजे से बाहर निकलते ही गर्म हवा का एक झोंका इनके चेहरों से टकराता गर्म हवा के झोंके को सबने महसूस किया था, सिवाय सामान रोमान शाह के। रोमान शाह ने नज़रें मीरा पर मरकूज़ की थी। इसे अपनी इस वक्त अब कोई फ़िक्र नहीं थी। इसके दिल में एक अजीब सा खौफ था, जिसे एक नाम सा डर के कहीं कोई इनकी खुशियों को नुकसान न पहुंचा दे। बहुत कुछ बर्दाश्त कर चुके थे, अब मज़ीद करने में इसकी हिम्मत नहीं थी। वह हर कदम फूंक फूंक कर रख रहा था। अलीज़े जो इनके पीछे चल रहा था, इनसे इसने राइम को गोद में उठा रखा था। मुस्कुराकर राइम से छोटी छोटी बातें कर रहा था। राइम अब भी इनके साथ बेहद खुश थी। राइम कितना खुश लग रहा है, लगता है इस सफ़र इसे हमेशा याद रहेगा। अलीज़े ने रोमान शाह से मुखातिब होकर कहा। रोमान शाह ने पलटकर अलीज़े की जानिब देखा और सर हिलाते हुए कहा, यकीनन, मगर मेरे सबसे बड़ी खुशी ये है कि मीरब के चेहरे पर मुस्कुराहट कायम रहे। रोमान शाह ने बहुत आहिस्ता आवाज़ में चलती हुई मीरब को कहा था। शाह की बात सुनकर मीरब के चेहरे पर खुशी की मुस्कुराहट दौड़ गई। शाह, आप हमेशा मेरे लिए बहुत फिक्रमंद रहते हो। हम इस वक्त जिस पाक सरजमीन पर मौजूद हैं, मेरे ख्याल से आपको हमें अल्लाह की रज़ा पर छोड़ देना चाहिए। हम यहाँ एक अजीम मकसद के लिए आए हैं। खुदा हमारी हिफाजत खुद फरमाएगा। अगर आप मेरी फ़िक्र में उलझे रहे तो इनकी मुक़द्दस मकामात को दिल से महसूस नहीं कर सकेंगे, और मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती कि मेरा शाह यहाँ के मकामात को महसूस करके सवाब हासिल न कर सके। रुमान शाह ने मीरब के लहजे में गहराई को दिल से महसूस किया था, मगर इसके दिल में
ابھی بھی وہی شدت موجود تھی جو اسے میرب کے لیے ہمیشہ سے بے چین رکھتی تھی۔ شاہ، آپ جانتے ہیں اس مقدس سرزمین پر کوئی دولت یا اختیار کے بل بوتے پر نہیں آتا۔ یہاں صرف وہی آتا ہے جسے اللہ تعالیٰ خود بلانا چاہے، وہی جس کے نصیبوں میں یہ سعادت لکھی ہو۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کے نشانات بستے ہیں، جہاں ان کی سانسوں کی خوشبو آج بھی محسوس ہوتی ہے۔ شاہ میرب کی باتوں کو چلتے ہوئے بہت غور سے سن رہا تھا۔ اسے میرب کی میٹھی میٹھی باتیں بہت اچھی لگ رہی تھیں۔ یہاں کی ہواؤں میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ ایئرپورٹ کے ہال میں بہت لوگوں کا رش تھا۔ رومان شاہ میرب کے ساتھ چل رہا تھا اور علی سے جو ان کے پیچھے پیچھے رائم کو گود میں اٹھائے چلا رہا تھا۔ اس نے تھوڑا قدم تیز کیے اور میرب کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ اس نے شاید یہ میرب کی حفاظت کے لیے کیا تھا۔ ارد گرد رش تھا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ جس کام کے لیے اسے رکھا گیا ہے وہ کام وہ انجام نہ دے سکے، مگر رومان شاہ کو علیزے کا یہ کرنا انتہائی ناگوار گزرا تھا۔ اچانک پیچھے چلتے ہوئے علیزے کو میرب کے ساتھ چلتے دیکھ کے رومان شاہ کا چہرہ غصے سے لال سرخ ہو گیا تھا۔ علیزے، تم کیا کر رہے ہو؟ یہ کیسی حرکت ہے؟ بھابھی، آپ کا خیال رکھنا میرا فرض ہے۔ شاہ نے مجھے یہ کام خود دیا ہے اور لگتا ہے خود ہی بھول گئے ہیں۔ علیزے نرمی سے مسکراتے ہوئے میرب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ میرب علیزے کی باتوں پر ہنس رہی تھی۔ اسے علیزے سے کوئی پرابلم نہیں تھی اور شاہ کی پریشانی کو تو وہ اچھی طرح سے سمجھتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شاہ اس کے ارد گرد کسی بندے، کسی عورت، کسی بچے کو برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ شاہ کی یہ کوئی نئی بات تو نہیں تھی۔ رومان شاہ نے میرب کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے طرف کھینچا اور خود علیزے اور اس کے درمیان آ گیا اور سخت لہجہ تنزیہ تھا۔ تمہیں اس کی حفاظت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کی حفاظت میں خود کر سکتا ہوں، سمجھے؟ رومان شاہ نے علیزے کو گھورتے ہوئے کہا، پھر ایک ہلکی زبردستی والی مسکراہٹ کے ساتھ رائم کی طرف اشارہ کیا۔ تم چپ چاپ رائم کو اٹھاؤ اور اس کا خیال رکھو، سمجھے تم؟ علیزے نے اپنی انسلٹ کو محسوس کیا مگر ہمیشہ کی طرح مسکرا کر جواب دیا، جو حکم میرے بادشاہ کا۔ رومان شاہ نے اسے نظر انداز کیا اور میرب کی طرف مڑتے ہوئے کہا، چلو ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ علیزے نے سر جھٹکتے ہوئے سارا دھیان گود میں اٹھائے ہوئے رائم کی جانب مرکوز کیا۔ یہ بادشاہ خود بھی سلطان راہی یہ بادشاہ خود کو بھی سلطان راہی سمجھتے ہیں، زیرلت پڑپڑائی۔ علیزے کے چلنے کے انداز بہت مزاحیہ تھا۔ وہ کندھوں کو جھٹکتے ہوئے چل رہا تھا۔ ویسے شاہ، آپ فضول میں مجھ پر ناراض ہو رہے ہیں، میں تو بس بھابھی جان کا خیال رکھ رہا ہوں۔ آپ نے خود کہا تھا میں ان کا خیال رکھوں گا۔ وہ رائم کو گاڑی میں بٹھا رہا تھا مگر بڑبڑ کرنے کے باعث نہیں آ رہا تھا۔ یہ شاید اس کی عادت تھی۔ رومان شاہ علیزے کے بڑبڑ سن کر ناگواری سے اس کے قریب آیا اور اسے گھورنے لگا۔ کچھ لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی اور اس کی خاموشی علیزے کو بے چین کر گئی تھی۔ چند سیکنڈ بعد رومان شاہ نے گہری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں یہ نہیں لگتا کہ تمہیں اس سے دور رہنا چاہیے؟ اس کے لہجے میں سختی واضح تھی۔ میرب میری بیوی ہے اور اس کا خیال رکھنے کا حق صرف میرا ہے۔ علیزے نے جلدی سے نظریں جھکا لی اور خاموش ہو گیا، جیسے مزید کچھ کہنے کی جرات نہ ہو۔ رومان شاہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ وہ اپنی بیوی کے قریب آنے والے ہر شخص سے سختی سے بات کرتا تھا اور آج بھی اس میں کچھ بدلاؤ نہیں آیا تھا، اور آج بھی وہ ویسا ہی کر رہا تھا۔ سب گاڑی میں بیٹھ چکے تھے۔ تمہیں میرے ساتھ رہنا ہوگا، مجھے کسی کی ضرورت نہیں، میں تمہاری حفاظت خود کر سکتا ہوں۔ میرب کے ارد گرد اگر کوئی نہیں آ سکتا، بات ختم۔ میرب خاموش تھی۔ رومان شاہ نے خود ہی اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے حکم جاری کیا دیا تھا۔ رومان شاہ کے چرچراہٹ دیکھ کر میرب کو ہنسی آ رہی تھی جس کو اس نے مشکل سے روکا تھا۔ شاہ، علیزے تو صرف ہماری مدد کے لیے آیا ہے، وہ کچھ ایسا نہیں کر رہا تھا جس سے ہمیں نقصان ہو، بس وہ ہمارا خیال رکھ رہا ہے۔ آپ اس طرح سے اس پر ناراض مت ہو، اس کا دل ٹوٹ جائے گا۔ تمہیں اس سے دور رہنا چاہیے، ورنہ پھر کسی کا دل ٹوٹے یا منہ، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جی جی، میں سمجھ گئی میرے پوزیسو شاہ۔ میرا پیار سے بولتے ہوئے شاہ کے کندھے پر سر ٹکا گئی میرب، اور شاہ کے پیار کو دیکھ کر علیزے بہت خوش ہو رہا تھا۔ شاہ، میں تو بس اپنے بھابھی کا خیال رکھنے کے لیے آپ کے ساتھ آیا ہوں اور آپ کو میری وجہ سے اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ رومان شاہ نے علیزے کو گھورتے ہوئے جواب دیا، علیزے تم بس اپنی حد میں رہو اور وہی کرو جو کہا ہے، میرب کا خیال رکھنے کے لیے میں کافی ہوں۔ علیزے کے انداز پر جھنجھلا کر رومان شاہ نے سرگوشی میں میرب سے کہا، کتنا اٹریکٹنگ ہے یار۔ میرب نے بمشکل اپنی ہنسی روکتے ہوئے کہا، بس برداشت کریں، آپ ہی اسے ساتھ لائے ہیں۔ اریٹیٹنگ تو برداشت کر لوں گا، لیکن اسے اپنی جگہ سمجھانا ضروری ہے۔ یہ نہیں سمجھتا کہ اس کی حدود کیا ہے۔ شاہ نے ایک لمحے کے لیے خاموشی اختیار کی اور پھر نرم لہجے میں سرگوشی کی تھی۔ رومان شاہ، میرب، علیزے اور رائم ایئرپورٹ سے سیدھا ہوٹل روم پہنچ گئے تھے۔ ہوٹل کی لابی میں داخل ہوتے ہی ایک عجیب سکون کا احساس تھا، سب کو محسوس ہو رہا تھا۔ سب لوگ بہت تھکے ہوئے تھے مگر یہاں پر نور فضاؤں میں سکون ہی سکون تھا۔ رومان شاہ نے روم کے اندر پہلا قدم رکھا۔ کمرہ بہت خوبصورت اور جدید سجاوٹ سے مزین تھا۔ شہر کی روشنیاں کھڑکیوں سے چمکتی دکھائی دے رہی تھیں۔ روشنیاں روم کے اندر سے نظر آتے ہوئے ایک دلکش منظر پیش کر رہی تھیں۔
रमान शाह ने दरवाज़ा खोला और मीरब और राइम को अंदर आने का इशारा किया। अलीज़ा इनका सामान अंदर रखकर अपने रूम की जानिब बढ़ गया। मीरब और राइम ने खुशी-खुशी रूम के अंदर कदम रखा और इन सब के लिए एक यादगार और खुशगवार लम्हा था। ये लम्हा बहुत सी की गई दुआओं का नतीजा है। बेख्तियार रोमान शाह और मीरब के मुंह से निकला, अल्लाह तेरा शुक्र है कि हमें यहाँ आना नसीब हुआ। ये पुरनूर हवाएं, ये सुकून मैसर हुआ। रोमान शाह ने मुस्कुराते हुए मीरब और राइम की जानिब देखा। मीरब और राइम की नज़रें भी वहीं थी जहाँ पर रोमान शाह की नज़रें मरकूज होकर चमक रही थी। रोमान शाह मीरब और राइम का कमरा था, वो जिसकी खिड़की से हरम शरीफ का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। जैसे ही वह कमरे में दाखिल हुआ, इसकी नज़रें फौरन इस इस मंजर पर जम गई। हरम शरीफ के गुंबद और मीनारों की शान मध्यम रोशनियां एक अलग ही जलाल रखती थी। इन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था जिस मंजर को वो हमेशा टीवी और तस्वीरों में देखते थे। आज वो मंजर सच में इनकी आंखों के सामने था। ये बात कदीम ज़माने से मशहूर है कि जब इंसान की नज़रें पहली बार काबा शरीफ पर पड़ती हैं तो वो लम्हा एक ऐसा मुकद्दस मौका होता है जिसमें अल्लाह ताला रहमतें बेहद करीब होती हैं और जो भी दुआ दिल से की जाए वो फ़ौरन कबूल होती हैं। मुसलमान इस बात पर पूरा यकीन रखते हैं। जब रोमान शाह और मीरब की निगाह खाना काबा पर पड़ी तो इनकी आंखों में बेपनाह अकीदत और खुदा से सच्ची मोहब्बत की झलक थी। इनके दिलों ने बगैर किसी अल्फाज के एक दूसरे का साथ मांग लिया था। दोनों के लिए एक दूसरे के साथ से बढ़कर कुछ कीमती नहीं था। ये दुआएं ना सिर्फ इनकी मोहब्बत की अक्कासी कर रही थी बल्कि इनकी ज़िंदगी के इस नए बाब का आगाज़ भी था जहाँ दोनों का रिश्ता हमेशा के लिए मजबूत और मुकद्दस हो जाने की दुआ की गई थी। बहुत खूबसूरत है ये मंजर। रोमान शाह और मीरब खिड़की से देखकर खुदा के घर के सामने दोनों हाथ ऊपर उठाए दुआ मांग रहे थे। छोटा सा रायन भी अपने माँ बाबा के साथ दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ कर रहा था। वो क्या मांग रहा था ये तो सिर्फ इसका मासूम सा दिल ही जानता था, मगर अपने माँ बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए वो भी इतना ही खुश था जितने इसके माँ बाप। मीरब ने इस मंजर की तरफ इशारा करते हुए कहा, अल्लाह का शुक्र है कि हमें यहाँ आकर ये सुकून, ये रहमतें नसीब हुई। हम यहाँ तक आए हैं, ये तुम्हारी दुआओं का असर है मीरब। रुमान शाह ने इसका हाथ पकड़ते हुए कहा था, तुम हमेशा से यहाँ आना चाहती थी और देखो अल्लाह ने तुम्हारी दुआओं को कबूल किया। रुमान शाह ने खाना काबा के मंजर की तरफ नजरें डालते हुए कहा, यह मकाम है जहाँ दिल को सुकून पाते हैं और मैं खुश हूँ कि हम यहाँ हैं। खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो यहाँ आते हैं। शाह, आपको पता है मुझे एक नात मुबारक बहुत पसंद है और और मैं जब भी नात सुनती हूँ मुझे लगता है कि मैं यहाँ पर काबा खाना के सामने खड़ी हूँ। कौन सी नात है मीरब? शाह प्यार भरी नजरों से देखते हुए कहा, महकती है रा, वो राह जिन राहों से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही गुजरे। मुझे भी इन गली को कूचों में रहने की जगह अता कीजिए। मेरे आका मदीने में अब भी बुला लीजिए, जहाँ की हवाएं खुशबुएं दिलों को सुकून दे रही हैं, जहाँ हर कदम की मिट्टी में मोहब्बत का राज छुपे, जहाँ हर दिल की दुआ आपकी ज़ात से जुड़ी हो। मेरे आका मदीने में अब भी मुझे बुला लीजिए, खुशबू मदीने के दिल के हर कोने में बसा लीजिए। रुमान शाह ने मुस्कुराकर मीरब को देखा और कहा, माशाल्लाह मीरब, खुदा ने तुम्हारी अकीदत भरी दुआ को कबूल किया और आज तुम्हें ये सब देखना नसीब हुआ जो तुमने इस दुआ और नात में दिल से महसूस किया था। तुम्हारी दुआएं और तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें यहाँ तक पहुँचाया। रुमान शाह ने मुस्कुराकर कहा, चलो अब सब फ्रेश होकर आओ, फिर खाना खाते हैं और बाद में नमाज पढ़ने के लिए खाना काबा चलेंगे। राइम खुश होकर बोला, यस बाबा, हम लोग खाना काबा जाकर नमाज पढ़ेंगे। मीरब और रुमान शाह भी फ्रेश होने के लिए तैयार हो रहे थे और खाने के बाद वो सब नमाज के लिए खाना काबा जाने वाले थे। आज जुम्मा 29 नवंबर 2024 ईस्वी और 26 जमादिल अव्वल 1446 हिजरी है। आज मीरा और रुमान शाह अपने बेटे के हमरा उम्रा कर रहे हैं थे। रायम ने अपने मामा और बाबा का हाथ थामे हुए तवाफ शुरू किया। इसकी छोटी सी उंगलियां अपने वालिदैन के मजबूत हाथों में बंधी हुई थी। इसका चेहरा मासूमियत और सुकून से भरा था। अली से जो थोड़ा पीछे था, इस मुकद्दस मकाम की अहमियत को दिल से महसूस कर रहा था। वो खुश था कि रुमान शाह की वजह से इसे यहाँ आना नसीब हुआ। बेख्तियार इसके मुंह से इस प्यारे जोड़े और इनके बेटे के लिए दुआएं निकल रही थी। जब पहली बार मीरब की नजरें खाना काबा पर पड़ी, एक लम्हे के लिए वक्त जैसे थम गया। दिल की धड़कन तेज हो गई और वो एक अजीब सी सुकून की लहर जिसको सबने महसूस किया। मीर अपनी नज़रें खाना काबा से हटाकर रोमांचा को देखा और फिर अल्लाह ताला से दिल की गहराइयों से दुआ की, अल्लाह, मैं तेरी शुक्रगुजार हूँ कि मुझे इस मुकद्दस मकाम पर कदम रखने का मौका मिला। ए अल्लाह, शाह को हमेशा सलामत साहिबान की तरह हमारे सर पर सलामत रखना। ए मेरे रब, तो हमारी आजमाइशों को ख़त्म कर दे। ए मेरे अल्लाह, हमारी ज़िंदगी में आने वाली आजमाइशों पर हमें साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमा।